औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला आपको खुश आबाद रखे और आपके सदक़े में बरकत अता फरमाए और आप सबको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। अफ्तारी करने से पहले अल्लाह तबारक तआला के ये दो इस्म पढ़ लीजिए। देखना अल्लाह तबारक तआला आपकी तकदीर को बदल देगा। जैसा आप चाहोगे अल्लाह तबारक तआला वैसा ही आपको अता करेगा और आपकी हर हाजत पूरी होगी। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, रोज़ा खोलने से पहले ये अमल कर लो। अल्लाह तबारक तआला आपकी तमाम मुश्किलात परेशानियां दूर फरमाएगा। इस अमल को किसी भी सूरत नज़रअंदाज मत करना। ये एक बहुत ताकतवर मुजर्रब वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा करने से अल्लाह तबारक तआला आपको हर मंजिल अता करेगा। माह रमज़ान बरकतों वाला महीना है। इस महीने की अज़मत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि कुरान मुक़द्दस का नुज़ूल इस पाक महीने में हुआ। रमज़ान का पहला अशरा रहमत, दूसरा अशरा मग़फ़रत और तीसरा अशरा जहन्नम की आग से निजात का है। जब रमज़ानुल मुबारक का चाँद नज़र आता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि ये चाँद खैर व बरकत का है। ये चाँद खैर व बरकत का है। मैं इस ज़ात पे ईमान रखता हूँ जिसने तुझे पैदा फरमाया। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि हलाक हो जाए वो शख्स जिसको रमज़ान का महीना मिला और वो अपनी बख्शिश ना करवा सके। जिस पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आमीन। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ये दुआ और इस पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आमीन कहना, इस दुआ से हमें रमज़ान की अहमियत को समझ लेना चाहिए। रोज़ा वो अजीम फरीज़ा है जिसको रब्बुल ज़ुलजलाल ने अपनी तरफ मंसूब फरमाया और क़यामत के दिन रब ताला इसका बदला और अजर बगैर किसी वास्ते के बज़ाते खुद रोज़ादार को अनायत फरमाएगा। खुदावंद करीम ने अपने बंदे के लिए इबादत के जितने भी तरीके बताए, इनमें कोई ना कोई हिकमत ज़रूर पोशीदा है। नमाज खुदा के वसल का ज़रिया है। इसमें बंदा अपने माबूद हकीकी से गुफ्तगू करता है और रोज़ा भी अल्लाह तबारक तआला से लो लगाने का एक ज़रिया है। हदीस मुबारक में है कि रमज़ान अल्लाह का महीना है, जिससे पता चलता है कि इस मुबारक महीने से रब करीम का ख़ुसूसी ताल्लुक़ है, जिसकी वजह से ये मुबारक महीना दूसरे महीनों से मुमताज़ और जुदा है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मेरी उम्मत को माह रमज़ान में 5 चीज़ें ऐसी अता की गईं जो मुझसे पहले किसी नबी अलैहिस्सलाम को ना मिली। पहली ये कि जब रमज़ानुल मुबारक की पहली रात होती है तो अल्लाह तबारक तआला इनकी तरफ से रहमत की नज़र फरमाता है। सुभान अल्लाह। और जिसकी तरफ अल्लाह तबारक तआला रहमत फरमाए इसे कभी भी अजाब न देगा। दूसरी ये कि शाम के वक्त इनके मुंह के बू जो भूख की वजह से होती है, अल्लाह तबारक तआला के नज़दीक मुश्क की खुशबू से भी बेहतर है। तीसरी ये कि फरिश्ते हर रात और दिन इनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते रहते हैं। सुभान अल्लाह। चौथा ये कि अल्लाह तबारक तआला जन्नत को हुक्म देते हुए इरशाद फरमाता है, मेरे नेक बंदों के लिए तैयार हो जा, अनकरीब वो दुनिया की मशक्क़त से मेरे घर और करम में राहत पाएंगे। पांचवा ये कि जब माह रमज़ान की आखिरी रात आती है तो अल्लाह तबारक तआला सबकी मग़फ़िरत फरमा देता है। रमज़ान के इस मुबारक माह के इन तमाम फजीलतों को देखते हुए मुसलमानों को इस महीने में इबादत का ख़ास एहतमाम करना चाहिए और कोई लम्हा ज़ाया और बेकार जाने नहीं देना चाहिए। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, रिज़्क़ की तमन्ना करना इंसान की ख्वाहिशात में शामिल है। अक्सर लोग रिज़्क़ में इजाफे के लिए बहुत से आमलों के पास जाते हैं, इनसे तरह तरह की रहनुमाई लेते हैं
اور کتابوں سے مدد لیتے ہیں، رسالوں سے مدد لیتے ہیں اور ایسے ایسے وظائف تلاش کرتے ہیں اور ان کو پڑھتے ہیں کہ کسی طرح سے ان کے رزق کی کمی پوری ہو جائے، رزق کی تنگی دور ہو جائے۔ تو آج اسی حوالے سے میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک بہت ہی پیارا عمل لے کر حاضر ہوں۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ان کے رزق میں، ان کے روزگار میں اضافہ اور برکت عطا فرمائے، تو ایسے حضرات کے لیے ماہ رمضان انتہائی اہم مہینہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس مہینے میں چاہیے کہ اللہ پاک سے زیادہ دعائیں کریں، اللہ پاک کی عبادت کریں اور اس پاک اور بابرکت مہینے میں قرآن پاک کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں۔ یہ مہینہ ویسے بھی اللہ پاک کا مہینہ ہے اور اس مہینے کا زیادہ سے زیادہ اور خاص خیال رکھیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے جو بڑی برکت والا ہے، بلند شان والا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس مہینے میں اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندوں کا رزق بڑھا دیتے ہیں۔ ایک بار ایک شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں چاہتا ہوں میرا رزق بڑھ جائے۔ تو اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا، باوضو رہا کرو، تمہارا رزق بڑھ جائے گا۔ باوضو رہنے سے اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی رہتی ہیں۔ تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں، رمضان المبارک کا مہینہ رحمتیں، برکتیں اور بخشش کی خوشخبریاں لے کر آتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ جو میں عمل آپ کو بتانے جا رہی ہوں، یہ اللہ کے مقدس نام ہیں، صرف 2 ناموں پہ مشتمل ہے۔ یہ آپ نے افطار سے پہلے ان کو پڑھنا ہے۔ ان دونوں ناموں کو آپ صرف 100 مرتبہ پڑھ لیں، اول آخر دوسری پڑھیں۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے، پریشانی ہے، اللہ پاک سے شیئر کریں اور دل میں دعا کیجیے، دل میں یہ خیال پیدا کر لیں کہ اللہ پاک آپ کے رزق کی تنگی کو دور فرمائے، اور اس کے علاوہ جو بھی مسئلہ مسائل ہے وہ آپ نے اپنے دل میں رکھ کر اللہ سے شیئر کرنا ہے۔ تو وہ جو مبارک نیم ہے، یا سمیع یا مجیب، یہ آپ نے ایک ہی تصور کر کے 1 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، لیکن پڑھنا 100 مرتبہ ہے۔ یہ یاد رکھیے کہ روزہ افطار کرنے سے پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور بعد میں آپ نے دعا کرنی ہے، تو اللہ پاک رزق کی بارش فرمائے گا، دن دگنی رات چگنی ترقی عطا آپ کو کرے گا۔ آپ جس کسی مقصد کے لیے بھی اس کو پڑھیں گے، اللہ تبارک تعالیٰ قبول و منظور فرمائے گا۔ آپ کی ہر طرح کی پریشانی ختم ہو جائے گی اور وہاں سے آپ کو وہ سب کچھ ملے گا جس کی آپ کو طلب ہوگی، آپ کو آپ کے ذہن و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک تعالیٰ کیسے غیبی خزانوں سے آپ کی مدد فرما رہا ہے۔ خاص کر رزق تو بارش کی طرح برسنا شروع ہو جائے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ تھی آج کی ویڈیو، یہ تھا پیارا سا وظیفہ عمل جو میں نے آپ تک شیئر کیا ہے۔ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے لوگوں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری احادیث، وظائف اور بیان کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔